अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सोचिए एक ऐसा बच्चा जो बचपन में ही अपने भाइयों की नफरत का निशाना बन गया हो, एक ऐसा जवान जिसे झूठे इल्जाम में जेल भेज दिया गया हो, और फिर वही शख्स एक दिन पूरे मुल्क का बादशाह बन जाए। जी हाँ दोस्तों, ये है अल्लाह के नबी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हकीकी कहानी, सबर, ईमान और अल्लाह पर यकीन की सबसे खूबसूरत मिसाल। दोस्तों, कनान के हसीन मैदानों में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने 12 बेटों के साथ रहते थे। उन सब में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम सबसे प्यारे और नेक सीरत थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ताल्लुक दुनिया के सबसे मुकद्दस और शरीफ खानदान से था। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, जिन्हें इसराइल भी कहा जाता है, और आपकी वालदा का नाम हजरत राहिल था। आप हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के पोते और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के परदोते थे। इसीलिए आपको करीम बिन करीम यानी शरीफ का बेटा शरीफ कहा जाता है। आप अलैहिस्सलाम का ताल्लुक बनी इसराइल के कबीले से था, जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों से शुरू हुआ, और आप अलैहिस्सलाम का खानदान नबूवत और अजमत की एक मजबूत कड़ी था। दोस्तों, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का बचपन का ख्वाब उनकी अजीम दास्तान का आगाज था। जब उन्होंने देखा कि 11 सितारे, सूरज और चांद उन्हें सजदा कर रहे हैं, तो उन्होंने बहुत मासूमियत से ये बात अपने वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को बताई। तो उन्होंने पहचान लिया कि अल्लाह उन्हें बहुत बड़े मर्तबे के लिए चुनने वाला है, लेकिन इस ख्वाब के बारे में अपने भाइयों को बताने से मना फरमाया। मगर इस ख्वाब ने उनके भाइयों के दिलों में हसद की आग और भड़का दी, क्योंकि वो समझ गए थे कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का मुकाम उन सब से बुलंद होगा। ये एक ऐसा ख्वाब था जिसने उन्हें अपने बाप की आगोश से जुदा करके कुएं की तन्हाई और मिस्र की गुलामी तक पहुंचा दिया। मगर आखिरकार इसी ख्वाब की सच्ची ताबीर ने उन्हें मिस्र का तख्त अता किया। दोस्तों, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई उनसे बहुत हसद किया करते थे। उनसे भाइयों की साजिश की सबसे बड़ी वजह हसद और जलन थी। उन्हें लगता था कि उनके वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके छोटे भाई बिन्यामीन से उन सब के मुकाबले में ज्यादा मोहब्बत करते हैं। भाइयों का ख्याल था कि वो खुद तादाद में ज्यादा और ताकतवर हैं, इसलिए वालिद की तवज्जो के असल हकदार वो हैं। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बचपन के ख्वाब के बारे में उन्हें बताया या उन्हें इसका पता चला, तो उनकी हसद मजीद बढ़ गई। उन्होंने सोचा कि अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम को रास्ते से हटा दिया जाए तो उनके वालिद की पूरी तवज्जो सिर्फ उन्हें मिलेगी। इसीलिए उन्होंने मिलकर उन्हें कुएं में फेंकने का खौफनाक मंसूबा बनाया। उन्होंने एक दिन खेलने के बहाने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को घर से दूर ले जाकर एक गहरे और अंधेरे कुएं में फेंक दिया, और घर आकर वापस उन्होंने झूठ बोला कि भेड़िया यूसुफ को खा गया है। लेकिन मासूम यूसुफ कुएं की तन्हाई में अल्लाह से दुआ कर रहे थे। सोचिए, एक छोटा बच्चा, अंधेरा कुआं, तन्हाई, लेकिन अल्लाह उनके साथ थे। दोस्तों, अल्लाह की शान देखिए। एक गुजरता हुआ काफिला वहां रुका। कुछ मुसाफिर उस कुएं के पास से गुजर रहे थे, तो उन्होंने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वहां देखा। उन्होंने उन्हें बाहर निकाला और अपने साथ मिस्र ले गए, जहां उन्हें बतौर गुलाम बेच दिया गया। वहां उन्हें मिस्र के एक बड़े अफसर अजीज मिस्र ने खरीद लिया। वहां उन पर एक सख्त आजमाइश आई, जब उन पर झूठा इल्जाम लगाकर उन्हें जेल भेज दिया गया। जेल की सलाखों के पीछे भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हिम्मत नहीं हारी और कैदियों को उनके ख्वाबों की सच्ची ताबीर बताते रहे। दोस्तों, यहां से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी का नया सफर शुरू हुआ। दोस्तों, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी का सबसे सख्त मरहला जुलेखा की आजमाइश थी, जो कि अजीज मिस्र की बीवी थी। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जवान हुए तो अल्लाह ने उन्हें बेमिसाल हुस्न और सीरत अता की। जब शहर की औरतों ने अजीज मिस्र की बीवी जुलेखा पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में मुब्तला होने पर तनकीद की, तो जुलेखा ने उन्हें हकीकत दिखाने के लिए एक दावत पर बुलाया और हर औरत के हाथ में एक फल और एक तेज छुरी दे दी। जब जुलेखा के कहने पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उन औरतों के सामने से गुजरे, तो वो उनका बेमिसाल हुस्न देखकर इतनी दंग रह गईं कि बेखुदी में फल काटने के बजाय अपनी उंगलियां काट बैठीं और उन्हें दर्द का एहसास तक न हुआ। उन्होंने हैरत से पुकारा कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि एक मुअज़्ज़ज़ फरिश्ता है। जुलेखा उनके किरदार और खूबसूरती पर फिदा हो गई और उन्हें गुनाह की तरफ माइल करने की कोशिश की। एक दिन उसने घर के तमाम दरवाजे बंद कर दिए और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ बुलाया। मगर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का खौफ करते हुए फरमाया, अल्लाह की पनाह, मेरे रब ने मुझे इज्जत दी है, मैं खयानत नहीं कर सकता। वो दरवाजे की तरफ भागे और जुलेखा ने उन्हें पकड़ने की कोशिश में उनका कुर्ता पीछे से फाड़ दिया। दरवाजे पर अजीज मिस्र खड़ा था। जुलेखा ने उल्टा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगा दिया, मगर वहां खड़े बच्चे की गवाही और पीछे से फटे हुए कुर्ते ने साबित कर दिया कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह हैं। लेकिन जुलेखा की साजिश
اور ان کی پاکدامنی کی وجہ سے انہیں جیل بھیج دیا گیا، جہاں انہوں نے سالوں صبر کیا اور ثابت کیا کہ سچا مرد وہی ہے جو طاقت اور موقع ہونے کے باوجود اللہ کے ڈر سے گناہ چھوڑ دے۔ دوستو، حضرت یوسف علیہ السلام کا جیل کا سفر ان کی پاک دامنی اور اللہ پر توکل کی ایک عظیم مثال ہے۔ زلیخا کے جھوٹے الزام سے بچنے کے لیے انہوں نے گناہ کے بجائے جیل کی سختیوں کو پسند کیا اور فرمایا، اے میرے رب، میرے لیے جیل اس کام سے بہتر ہے جس کی طرف یہ مجھے بلا رہی ہیں۔ دوستو، جیل میں انہوں نے کئی سال گزارے، مگر وہاں بھی ان کا کردار ایسا تھا کہ لوگ انہیں محسن کہہ کر پکارتے تھے۔ وہاں انہوں نے 2 قیدیوں، بادشاہ کے ساقی اور باورچی کے خوابوں کی سچی تعبیر بتائی۔ ساقی نے خواب دیکھا تھا کہ وہ انگور نچوڑ رہا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جلد رہا ہو جائے گا اور دوبارہ بادشاہ کو شراب پلانے کی خدمت انجام دے گا۔ باورچی نے خواب دیکھا تھا کہ اس نے سر پر روٹیاں اٹھائی ہوئی ہیں اور پرندے انہیں نوچ کر کھا رہے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے تعبیر دی کہ اسے پھانسی دی جائے گی اور پرندے اس کے سر کا گوشت کھائیں گے۔ دوستو، یہ دونوں تعبیریں بالکل سچ ثابت ہوئیں، جس سے ان کی حکمت کا چرچا پوری جیل میں ہو گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے رہا ہونے والے ساقی سے فرمایا تھا کہ جب وہ بادشاہ کے پاس جائے تو وہاں ان کا ذکر کرے اور بتائے کہ ایک بے گناہ شخص جیل میں قید ہے۔ لیکن شیطان نے ساقی کو یہ بات بھلا دی، جس کی وجہ سے حضرت یوسف علیہ السلام کو مزید کئی سال، تقریباً 7 سے 9 سال جیل میں گزارنے پڑے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جیل کو درسگاہ بنا دیا تھا، جہاں وہ لوگوں کو اللہ کی وحدانیت کا پیغام دیتے تھے۔ دوستو، مصر کے بادشاہ نے ایک عجیب اور خوفناک خواب دیکھا جس نے اس کی نیندیں اڑا دی۔ اس نے دیکھا کہ 7 دبلی پتلی گائیں 7 موٹی تازہ گایوں کو کھا رہی ہیں اور 7 ہری بھری اناج کی بالیاں ہیں جنہیں 7 خشک بالیاں لپیٹ رہی ہیں۔ بادشاہ نے اپنے دربار کے بڑے بڑے عقل مند نجومیوں کو بلایا، مگر سب نے اسے پریشان خواب کہہ کر ٹال دیا۔ تب جیل سے رہا ہوئے ساقی کو حضرت یوسف علیہ السلام کی یاد آئی۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام سے اس خواب کی تعبیر پوچھی گئی تو انہوں نے بتایا کہ مصر میں پہلے 7 سال خوب بارش اور فصل ہوگی، لیکن اس کے بعد 7 سال سخت قحط آئے گا جو پہلے سے جمع کیے گئے تمام اناج کو ختم کر دے گا۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ خوشحالی کے دنوں میں اناج بچایا جائے تاکہ مشکل وقت میں کام آئے۔ اس سچی اور حکیمانہ تعبیر نے بادشاہ کو اتنا متاثر کیا کہ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو پورے مصر کا عزیز بنا دیا۔ دوستو، حضرت یوسف علیہ السلام کی عزت اور حکومت کا دور ان کے صبر اور پاک دامنی کا پھل تھا۔ جب انہوں نے بادشاہ کے خواب کی ایسی حکیمانہ تعبیر بتائی جس نے پورے مصر کو تباہی سے بچا لیا تو بادشاہ ان کی عقل و فراست کا قائل ہو گیا۔ بادشاہ نے انہیں نہ صرف جیل سے باعزت بری کیا بلکہ اپنی مخصوص انگوٹھی پہنا کر انہیں عزیز مصر کا عہدہ سونپ دیا۔ انہوں نے ملک کا نظام اتنی ہوشیاری سے چلایا کہ خوشحالی کے 7 سالوں میں اناج کو بڑی مقدار میں ذخیرہ کیا۔ جب سخت قحط آیا تو نہ صرف مصر بلکہ آس پاس کے علاقوں کے لوگ بھی ان سے اناج لینے آنے لگے۔ ایک وقت وہ تھا جب انہیں سستا غلام سمجھ کر بیچ دیا گیا، اور اب وہ وقت تھا کہ پورا ملک ان کے ایک اشارے پر چلتا تھا۔ ان کی حکومت انصاف اور سخاوت کی عظیم مثال تھی، جس نے ثابت کیا کہ اللہ اپنے نیک بندوں کو ذلت کے اندھیروں سے نکال کر عزت کے تخت پر بٹھا دیتا ہے۔ دوستو، حضرت یوسف علیہ السلام کی اپنے بھائیوں سے ملاقات تب ہوئی جب پورے ملک میں سخت قحط پڑ گیا اور ان کے بھائی کنعان سے اناج لینے مصر آئے۔ جب وہ دربار میں حاضر ہوئے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں فوراً پہچان لیا، لیکن بھائیوں نے انہیں نہیں پہچانا کیونکہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ چھوٹا بچہ اب مصر کا اتنا بڑا حاکم بن چکا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کی بہت خاطر توارت کی اور انہیں اناج دیا، مگر ایک شرط رکھی کہ اگلی بار وہ اپنے سب سے چھوٹے بھائی بنیامین کو بھی ساتھ لائیں، ورنہ انہیں اناج نہیں ملے گا۔ جب وہ دوبارہ آئے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک تدبیر سے بنیامین کو اپنے پاس روک لیا۔ دوستو، آخرکار جب بھائی سخت پریشانی میں دوبارہ ان کے پاس فریاد لے کر آئے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا راز کھولا اور فرمایا، کیا تمہیں یاد ہے تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا؟ بھائی ہیبت زدہ ہو گئے اور پوچھا، کیا تم ہی یوسف ہو؟ انہوں نے جواب دیا، ہاں میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بدلہ لینے کے بجائے انہیں معاف کر دیا اور فرمایا کہ آج تم پر کوئی پکڑ نہیں۔ انہوں نے اپنا کرتا دیا کہ اسے ابا جان حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر ڈال دینا، ان کی آنکھوں کی روشنی واپس آ جائے گی۔ اس طرح ان کا پورا خاندان مصر میں دوبارہ اکٹھا ہو گیا۔ دوستو، جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو زندہ اور عزت کے بلند مقام پر دیکھا تو ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والدین کو عزت کے ساتھ تخت پر بٹھایا۔ یہ ان کی فرما برداری اور ادب کی عظیم مثال ہے۔
उस लम्हे उनके तमाम 11 भाई और वालिदैन ने ताज़ीमी तौर पर सजदा किया जो उस वक्त की शरीयत में जायज़ था। दोस्तों, ये वही ख्वाब की तकमील थी जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बचपन में देखा था कि सूरज, चांद और 11 सितारे उन्हें सजदा कर रहे हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने निहायत आज़ी के साथ फरमाया, अब्बा जान, ये है मेरे उस ख्वाब की ताबीर जो मेरे रब ने सच कर दिखाई। दोस्तों, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का विसाल तकरीबन 110 से 120 साल की उम्र में मिस्र में हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी मौत से पहले बनी इसराइल को वसीयत की थी कि जब वो मिस्र छोड़ें तो आपका जस्द मुबारक भी अपने साथ ले जाएं। शुरुआत में आप अलैहिस्सलाम को दरियाए नील के दरमियान एक संदूक में दफन किया गया ताकि दरिया का पानी आप अलैहिस्सलाम की कब्र की बरकत पूरे मिस्र तक पहुंचाए। सदियों बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से आप अलैहिस्सलाम का ताबूत मिस्र से निकाल कर फ़लस्तीन ले गए, जहां आप अलैहिस्सलाम को हिब्रों अल खलील में आपके बाप दादा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पहलू में दफन किया गया। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।